fear is extraordinarily contagious. And we saw that in September of 2008 like we've never seen it before in financial markets. I like companies. Started before I could remember. I knew I was going to be interested in stocks the rest of my life, but probably at the time I was. आखिर कैसे एक घर घर न्यूज़पेपर, मैगजीन और कोका कोला बेचने वाले लड़के ने चंद ही सालों में अपनी खुद की एक एम्पायर खड़ी कर ली। उसको यह दौलत ना विरासत में मिली और ना ही उसने किसी इनोवेटिव टेक्नोलॉजी से हासिल की, और यही चीज इसको दूसरे बिलियनियर्स से डिफरेंट बनाती है। तो फिर उसने मल्टाई बिलियंस की ये एम्पायर खड़ी कैसे की? उसने ऐसा क्या किया जो दूसरे करने में फेल हो गए, और आखिर उसकी क्या स्ट्रेटजीज थी जिन्होंने उसे बहुत ही कम अरसे में बिलियनियर बनाकर खड़ा कर दिया। ये है स्टोरी $120 बिलियन की नेटवर्थ रखने वाले शख्स वॉरेन बफेट की। आप सब पर सलामती हो। वॉरेन बफेट 1930 को ओमाहा नब्रास्का में पैदा हुआ। जैसे ही उसने होश संभाला, उसने लोगों को पैसे के लिए स्ट्रगल करते देखा। अकेली उसका फादर एक स्मार्ट बिजनेसमैन था और रिसेंटली उसने एक लोकल बैंक से अपनी जॉब से रिजाइन किया और उसने अपनी सारी सेविंग्स एक कंपनी खोलने में लगा दी, और उस कंपनी का काम स्टॉक एंड बॉन्ड्स को सेल करना था। वॉरेन एक बहुत ही शाय पर्सन, वो अक्सर अपने बाप की लाइब्रेरी से किताबें पढ़ता रहता। यही वो लाइब्रेरी थी जहाँ से उसने इन्वेस्टमेंट और गेम ऑफ बिजनेस सीखा। अपने इस न्यू नॉलेज को यूज करने के लिए वॉरेन अपने ग्रैंडफादर के ग्रोसरी स्टोर पर चला गया और अपने ग्रैंडफादर से पूछा कि क्या वो वॉरेन को कोई ड्रिंक्स प्रोवाइड कर सकेंगे ताकि वो घर घर जाकर उन्हें सेल कर सके। उसके ग्रैंडफादर मान और वॉरेन ने 6 साल की उम्र में अपना पहला बिजनेस स्टार्ट किया, जिसमें वो घर घर जाकर कोका कोला बेचता और हर 6 पैक के एवज उसको 5 सेंट मिलते थे। अपने इस छोटे से बिजनेस में उसने चिंगम और मैगजीन वगैरह को शामिल किया और उनको बेचकर अच्छा प्रॉफिट अर्न करने लगा। जब वो 11 साल का था तो उसने अपनी तमाम सेविंग्स को अपना फर्स्ट स्टॉक खरीदने में लगा दी। उसने ऑयल एंड गैस कंपनी के 3 शेयर्स खरीदे। उस टाइम एक शेयर की कीमत $38, लेकिन उन शेयर्स को खरीदने के कुछ अरसे बाद ही उसकी वैल्यू 38 से गिरकर $27 पर चली। अब वो बहुत ज्यादा एंजाइटी में, और इस एंजाइटी के बावजूद उसने खुद को संभाला और उन शेयर्स की वैल्यू $40 होने तक का इंतजार करने लगा। तो कुछ ही अरसे में उसकी वैल्यू $40 हो गई। अब उसने कामयाबी से प्रॉफिट हासिल किया। उसने ये नोटिस किया कि वही सेम शेयर्स की वैल्यू $200 तक भी गई। उसने अपनी इस मिस्ड अपॉर्चुनिटी से बहुत ही अहम सबक सीखा, और इन्हीं लेसन्स ने वॉरेन को अपनी उम्र के लड़कों से बहुत ज्यादा अक्लमंद बना दिया। कुछ ही अरसे बाद उसके बाप की वाशिंगटन डीसी में बहुत अच्छी जॉब लगी और अब उन्हें ओमाहा से वाशिंगटन डीसी मूव करना पड़ा, जहां वॉरेन को वाशिंगटन पोस्ट के लिए न्यूज़पेपर डिलीवर करने की जॉब मिली। उस वक्त उसकी उम्र सिर्फ 14 साल। वॉरेन अपनी जॉब से मिलने वाले इन पैसों से सेटिस्फाइड नहीं था। वॉरेन ने वहीं पर एक दूसरी कंपनी से राब्ता किया और अब वो उस कंपनी के न्यूज़पेपर्स भी बेचने लगा और हर महीने $179 तक अर्न करने लगा, जो आज की करेंसी में $3000 के बराबर, जो पाकिस्तानी रुपयों के मुताबिक 8.5 लाख रुपए बनते हैं। कुछ अरसे बाद वॉरेन ने नोटिस किया कि बार्बर शॉप पर बहुत से लोग अपनी बारी का इंतजार करते हुए फ्री बैठे, तो उसने अपने दोस्त के साथ मिलकर एक पिन बॉल मशीन वहां पर इंस्टॉल कर दी। उसका ये प्लान बहुत सक्सेसफुल रहा और कुछ अरसे बाद उन्होंने 2 पिन बॉल मशीन दूसरे 2 बार्बर्स की शॉप पर इंस्टॉल की, और हर वीकेंड पर ये लोग प्रॉफिट को आपस में और शॉप के ओनर के साथ बांट लेते थे। कुछ अरसे बाद बफेट ने मूव ऑन करने का फैसला किया और इन मशीन्स को $1200 में बेच दिया। इससे उसने अपनी पहली प्रॉपर्टी 40 एकड़ जमीन खरीदी। इस सब में मजे की बात ये कि वॉरेन जब 15 साल का हुआ तो उसने खुद का एक फार्म खरीदा। इस सब में ये तो क्लियर था कि ओमाहा का ये लड़का कुछ बड़ा करने वाला। 1947 हाई स्कूल से ग्रेजुएट होने के बाद बफेट अपनी लाइफ को एक स्टॉक ब्रोकर की तरह बनकर स्टार्ट करना चाहता था, जबकि उसका बाप चाहता था कि वो यूनिवर्सिटी जाए और अपनी फर्दर स्टडीज को कंटिन्यू। यूनिवर्सिटी से BBA की डिग्री करने के बाद उसने कोलंबिया बिजनेस स्कूल से इकोनॉमिक्स में अपनी मास्टर्स की डिग्री हासिल की। अब बफेट अपना बिजनेस कैरियर शुरू करना चाहता था,
بزنس مینجمنٹ اور انویسٹنگ میں بے پناہ نالج کے باوجود بفیٹ ابھی تک ایک 21 سالہ انٹروورٹڈ جو کہ خود کو ایک بزنس ٹائکون کے طور پر پریزنٹ نہیں کر سکتا تھا. وہ نئے لوگوں سے بات کرنے سے ڈرتا تھا. اس نے ہمت اکٹھی کی اور پبلک سپیکنگ کورس کیا. اس کا یہ سٹیپ اس کی زندگی میں ایک بہت ہی اہم انویسٹمنٹ ثابت ہوا. کچھ عرصے بعد بفیٹ کے ایک ٹیچر گراہم نے بفیٹ سے رابطہ کیا اور اسے ایک جاب آفر کی جو کہ نیو یارک کی ایک انویسٹمنٹ فرم میں. گراہم فوراً مان گیا. وہاں اس نے کمپنی کی ریئل ویلیو جانی. بفیٹ یہ جاننے کے لیے زیادہ انٹرسٹڈ تھا کہ کمپنیز کام کیسے کرتے ہیں. اس سب میں ینگ مین بفیٹ نے بہت کچھ سیو کیا اور اپنی سیونگز کو 1,75,000 تک بلڈ کی. اب نیو یارک انویسٹمنٹ فرم کے آنر نے ریٹائرمنٹ لینے کا فیصلہ کیا اور بفیٹ کی بہت اچھی پرفارمنس پر اس کو اس فرم کو رن کرنے کی آفر کی. اس سے بفیٹ کو کمپنی رن کرنے کا بہت اچھا ایکسپیرینس گین ہوا. وہ اب اپنی خود کی ایک پارٹنرشپ کمپنی بنانا چاہتا اور اپنے ساتھ دوسروں کو بھی ملینئر بنانے کے لیے کوشاں تھا. 1956 میں 25 ایئر کی ایج میں بفیٹ اوماہا واپس اور اپنی خود کی ایک کمپنی بفیٹ ایسوسیٹ لمیٹڈ کے نام سے شروع. باوجود اس کے کہ وہ ایزیلی آفس اور سٹاف کو ہائر کر سکتا تھا لیکن اس نے اپنے گھر ہی میں ایک بیڈ روم کو چوز کیا اور اپنے بزنس کو وہیں سے رن کرنے لگا. اس کے کچھ فرینڈز اور فیملی ممبرز نے 105K تک اس کی کمپنی میں انویسٹمنٹ اور جلد ہی اس نے اپنی پارٹنرشپ کمپنی کو بہت اچھے سے گرو کرنا شروع کر دیا. بفیٹ نے انڈر ویلیو سٹاکس میں انویسٹ کرنا شروع کر دیا. ویلیو سٹاکس وہ سٹاکس ہوتے ہیں جن کی ویلیو بہت کم ہوتی ہے. اس نے اپنی اس فلسفی کو اسٹریم تک لے کے جانے کے لیے ان کمپنیز سے ڈیل کرنا شروع کی جو بس ڈوبنے والی تھی. ان کے بہت ہی چیپ شیئرز خریدے. یہ اسٹریٹجی وہ تھی جس کو وہ دی سیگار بٹ کہتا تھا. یہ میتھڈ بفیٹ کے لیے ایک ماسٹر اسٹروک ثابت ہوا. اگلے 6 سالوں میں اس کی پارٹنرشپ نیٹ ورتھ 1.5 ملین سے بڑھ کر 7.2 ملین تک پہنچ گئی. اب کیونکہ اس کا بزنس بہت زیادہ گرو کر رہا تھا تو ہزاروں لوگ اس کی فرم کو جوائن کرنا چاہتے تھے لیکن صرف اس لیے جوائن نہیں کر رہے کہ وہ ایک 18 سال کے دکھنے والے بچے پر ٹرسٹ نہیں کر پا رہے کہ وہ ان کے سارے پیسوں کو مینج کرے. اور وہ کسی حد تک صحیح بھی تھے. وارن بفیٹ ابھی بھی ایک ٹین ایجر ہی لگتا تھا اور اگلے 5 سال تک اس نے اپنا بزنس اکیلے ہی کنڈکٹ کیا. دا وے آف $25 ملین اس نے اپنی فیٹ کو خود بلڈ کیا. پارٹنرشپ کے 10 سالوں میں بفیٹ نے اپنے ایسیٹس میں $44 ملین کو مینج کیا اور صرف 3 سال بعد ہی حیران کن طور پر $104 ملین کا انکریمنٹ کیا. اب اس کے پارٹنرز اپنی انویسٹمنٹ کے ریٹرنز پر بہت زیادہ خوش تھے لیکن ایک چیز جو بفیٹ کو بہت زیادہ پریشان کر رہی تھی وہ تھی سٹاکس کی بڑھتی ہوئی پرائسز. وارن بفیٹ کا لائف میں صرف ایک ہی موٹو تھا جس پر وہ جیتا تھا. وہ تھا Be fearful when others are greedy and greedy when others are fearful. اب اس کے لیے اپنی سیگار بٹ انویسٹمنٹ کرنا مشکل ہو رہا تھا. اسے اب دوسروں کے پیسے انویسٹ کرنا بہت رسکی لگ رہا تھا. دا وے آف $25 ملین اس نے اپنی فیٹ کو خود بلڈ کیا. اب وہ اپنے نیکسٹ موو کے لیے ریڈی. اب وارن بفیٹ جانتا تھا کہ انسرٹن ٹائمز کو یوٹیلائز کر کے کس طرح ایڈوانٹیج لینا ہے. اب کنٹری کو ایک ہیوی انفلیشن نے اسٹرائک. 70% آف انویسٹرز آر فیسنگ ویری ڈیفیکلٹ ٹائم. برکشائر ہیتھوے ایک اسٹرگلنگ ٹیکسٹائل کمپنی تھی. وارن نے اس کمپنی سے ایز اے سیگار بٹ بہت سے شیئرز خریدے اور 3 سال کے بعد اس نے آنر سے یہ کمپنی مکمل طور پر خرید لی. اس وقت یہ کمپنی بہت ڈکلائن پر. اس نے اپنے پیسے ویسٹ ہونے سے بچانے کے لیے اس کو ٹیکسٹائل سے ہٹا کر ایک انویسٹمنٹ ہولڈنگ فرم بنا دی لیکن اس کو یہاں سے اب اچھا پروفٹ نہیں آ رہا تو اس نے اپنی اسٹریٹجیز کو چینج کرنے کا فیصلہ کیا. لیکن اسی دوران اس کے ایک پارٹنر چارلی مینگر نے اس کو اپنی فلسفیز چینج کرنے پر انفلوئنس کیا. اس نے اس کو انفلوئنس کیا to change his strategy from buying fair companies at wonderful prices to wonderful companies at fair prices. یہ ڈیسیژن بفیٹ کے کیریئر میں ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت. اس نیو فلسفی پر عمل کرتے ہوئے بفیٹ نے لارج شیئرز خریدنا شروع کر دی. کمپنیز میں اے گریڈ کمپنیز شامل تھیں جیسے امریکن ایکسپریس اور واشنگٹن پوسٹ. اس سے بفیٹ کی نیٹ ورتھ میں ایکسٹرا آرڈنری انکریز دیکھنے کو ملا جو کہ $240 ملین تک پہنچ. یہی نیو چینجنگ اسٹریٹجی اس کی سکسیس کی بھی وجہ بنی. 1967 وارن بفیٹ نے انشورنس بزنس کی طرف رخ کرنا شروع کر دیا کیونکہ انشورنس میں لوگ ہر ماہ پیسے دیا کرتے اور وارن کا خیال تھا کہ وہ ان پیسوں کو کیئرفلی انویسٹ کر کے بہت زیادہ پروفٹ ارن کر سکتا ہے. تو اس نے بہت زیادہ انشورنس فرمز کو خریدنا شروع کر دیا
जिन में गायको टॉप ऑफ द लिस्ट थी। अब इससे उसने मिलियंस ऑफ डॉलर्स जनरेट किए और इन सब पैसों को ऐसे बिजनेसेस में इन्वेस्ट किया जो उसके ख्याल में जल्द ही बढ़ने वाले थे। ये चीज उसके लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित और इवेंचुअली कुछ ही सालों बाद उसके खरीदे हुए स्टॉक की वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ गई और उसकी नेटवर्थ बिलियंस ऑफ डॉलर्स में चली और वो 2008 में दुनिया का सबसे रिचेस्ट पर्सन कहलाए। इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि अगर इंसान कंसिस्टेंट और डिटरमाइंड रहे तो उसके लिए कोई चीज नहीं जो वो पा नहीं सकता। उम्मीद है हमारी आज की एफर्ट आपको पसंद आई हो। अगर पसंद आई हो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अब मिलते हैं एक नई और शानदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।